बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इससे पहले आप इस कहानी की 13 इक़्सात सुन चुके हैं और अब किस नंबर 14 मुलाहिज़ा फरमाएं। ज़रब खासी ज़ोरदार थी। मेरी आंखों के सामने नीली पीली चिंगारियां रक्स करने लगी और मेरा ज़हन तारीकी में डूबता चला गया। आंख खुलने पर मैंने अपने आप को नंगे फर्श पर पड़े हुए पाया। मेरे सर में धमाके हो रहे थे। आंखों के सामने इस वक्त भी धुंध सी फैली हुई थी। कुछ वादे तौर पर दिखाई नहीं दे रहा था। मैंने उठने की कोशिश की तो बेइख्तियार करा उठा। सर में उठने वाली टेस शदीद थी। मेरा हाथ सर पर पहुंच गया। तकरीबन 2 इंच घूमड़ उभरा हुआ था। अब तक मेरा ज़हन उलझा हुआ था, लेकिन सर में उठने वाली टेस से हर बात वाज़ेह होती चली गई और मुझे याद आने लगा कि मेरे साथ क्या हुआ था। मैंने बेला से उसकी कार की लिफ्ट मांगी थी। मेरा इरादा था कि कार में बैठने के बाद बेला को गन पॉइंट पर मंदिर वाले बंगले में ले जाऊंगा, लेकिन मैं ही उसके जाल में फंस गया था। वो वाकई ज़हीन औरत थी। ज़हानत और चालाकी में इस मर्तबा बाजी ले गई थी। शॉपिंग सेंटर में मुझे अपने ताकुब में पाकर उसे मुझे पर शुबा हो गया होगा और उसने किसी दुकान ही से अपने आदमी को फोन कर दिया होगा और मैं बड़ी आसानी से उसके जाल में फंस गया था। वो कमरा खासा बड़ा था, मगर फर्नीचर नाम की कोई चीज ना थी। फर्श बिल्कुल नंगा और साफ सुथरा था। छत ज्यादा ऊंची नहीं थी। बहुत पुराने मॉडल का पंखा बहुत हल्की रफ्तार से चल रहा था। अलबत्ता उसकी आवाज खासी बुलंद थी। पंखे की रफ्तार और छत की बुलंदी को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता था कि मैं हाथ उठाकर बड़ी आसानी से उस पंखे को रोक सकता था। मैं कुछ देर तक फर्श पर पड़ा ट्यूबलाइट की मरकरी रोशनी में कमरे की सपाट दीवारों को घूरता रहा, फिर उठकर बैठ गया। सर में टेसें अब भी उठ रही थी, मगर तकलीफ काबिले बर्दाश्त थी। इधर उधर देखते हुए मेरे ज़हन में अजीब सी उलझन सर उबार रही थी। इस कमरे में कोई खिड़की या रोशनदान वगैरह नजर नहीं आ रहा था, जिसका मतलब था कि ये कोई तय खाना था। लेकिन उलझन ये नहीं थी कि यहाँ कोई खिड़की या रोशनदान क्यों नहीं था। कुछ अजीब सा एहसास हो रहा था, लेकिन कोई बात समझ में नहीं आ रही थी। और मेरे बाएं गाल पर शायद किसी मच्छर ने काटा था। खुजाने के लिए मैंने हाथ उठाया तो सारी बात समझ में आ गई। मेरा चेहरा साफ था, दाढ़ी और मूंछें गायब थी। मेरे मुंह से बेइख्तियार सांस निकल गया। शॉपिंग सेंटर में मुझे अपने ताकुब में पाकर बेला को शुबा हुआ था कि मुझे अगवा करके यहाँ लाने के बाद उसके आदमी ने सबसे पहला काम गालबन यही किया होगा कि बेहोशी में मेरी दाढ़ी मूंछें साफ कर दी थी। वो मेरे सूरत आशना नहीं थे, लेकिन बेला ने तो मुझे पहचान ही लिया होगा। मुझे इस बात पर भी हैरत थी कि मेरे हाथ पैर बंधे हुए नहीं थे। उन्हें शायद ये इत्मीनान रहा होगा कि मैं यहाँ से भाग नहीं सकूंगा। जब मैंने शॉपिंग एरिया में बेला का ताकुब शुरू किया था तो उस वक्त रात के 9 बजे थे। ताकुब का ये सिलसिला तकरीबन पौन घंटे तक जारी रहा और फिर मैं उसके हत्थे चढ़ गया। इसलिए ये अंदाजा लगाना मुश्किल था कि इस वक्त क्या बजा था। आया ये रात ही का हिस्सा था या दूसरा दिन शुरू हो चुका था। मेरे जिस्म पर वही लिबास था, यानी गिरवे रंग का चोगा, जिसके नीचे मैंने चड्डी पहन रखी थी और बेल्ट में रिवाल्वर उड़सा हुआ था। मैंने टटोल कर देखा, बेल्ट तो कमर पर बंधी हुई थी, मगर रिवाल्वर गायब था। वो इतने बेवकूफ तो हरगिज नहीं थे कि मेरी तलाशी ना लेते। मैं उठकर दरवाजे के करीब चला गया। दरवाजा लकड़ी का था, मगर खासा मजबूत था। और दिलचस्पी की बात तो ये थी कि अंदर की तरफ दरवाजे में ना हैंडल था, ना ही चुटकी या कुंडा वगैरह। यानी मैं ना तो दरवाजे को अंदर की तरफ से बंद कर सकता था और ना ही उसे खोलने की कोशिश कर सकता था। मैं उस कमरे में टहलता रहा। मेरा ज़हन अब काम करने लगा था, मगर कोई बात मेरी समझ में नहीं आ रही थी। एक बात बहरहाल तय थी कि ये लोग मुझे जिंदा नहीं छोड़ेंगे। मैं इनके कई आदमियों को मौत के घाट उतार चुका था। मेरी पे दर पे कार्रवाइयों की वजह से नागराज को मंदिर छोड़कर किसी और जगह मुंतकिल होना पड़ा था। और मैं ये भी जानता था कि मेरे बारे में जो भी फैसला करेगा नागराज ही करेगा और उसे यकीनन मेरे पकड़े जाने की इतला दी जा चुकी होगी। मैं देर तक कमर में टहलता रहा और फिर दीवार से टेक लगाकर बैठ गया। अब मैं छमी और पंडित बैरू सिंह के बारे में सोचने लगा। जब से मैंने साधु का ढोंग रचाया था, दिन भर शहर में घूमने के बाद रात 10 बजे के करीब अपने ठिकाने पर पहुंच जाया करता था। लेकिन आज तो मैं इस तय खाने में कैद था। वो लोग यकीनन परेशान होंगे। हो सकता है बैरू सिंह ने अपने कुछ आदमियों के जरिए मेरी तलाश शुरू करा दी हो। उसके साथ ही मैं दिल ही दिल में ये दुआ भी मांग रहा था कि छमिया मेरी तलाश के लिए बाहर निकलने की हमाकत ना कर बैठे। उसे तो आसानी से शिनाख्त किया जा सकता था। अगर वो इनके हाथ लग गई तो बड़ी गड़बड़ हो सकती थी। वो मामूली से तशद्दुद की बाद ही लेडी डॉक्टर शांता का पता बता देती और शांता 2-4 थप्पड़ खाने के बाद ही अलका अग्निहोत्री का राज खोल देती। इस तरह ना सिर्फ बहुत से लोग मारे जाते, बल्कि मेरा सारा मंसूबा भी खाक में मिल जाता। मैं यही सब कुछ सोचता हुआ दीवार से टेक लगाए बैठे बैठे हूँ गया, लेकिन सर पर पड़ने वाली ठोकर मुझे होश में ले आई। मैं ठोकर खाकर फर्श पर लुढ़क गया, लेकिन दूसरे ही लम्हे उठकर खड़ा हो गया और हमला आवर होने वाले अंदाज में ठोकर मारने वाले की तरफ लपका। ये हरकत मुझसे बिल्कुल लाशऊरी तौर पर हो गई थी, जिसके नतीजे में कनपटी पर लगने वाले घुंसे ने मेरे 14 तबक रोशन कर दिए। मैं लड़खड़ा कर गिरा। मेरे मुंह से कराह निकल गई और आंखों के सामने एक बार फिर नीली सी चिंगारियां रक्स करने लगी। मैं सर को जोर जोर से झटके देने लगा। मेरे आवाज अभी बहाल नहीं हुए थे कि मुझ पर गोया क़यामत टूट पड़ी।
ठोकरें वजनी हथौड़ों की तरह मेरे जिस्म पर बरस रही थी। हर ठोकर पर मैं बिलबिला उठता। हकीकत ये थी कि मैं अभी तक उस जल्लाद की सूरत भी नहीं देख सका था जो मुझ पर ठोकरें बरसा रहा था। आखिरी ठोकर खाकर मैं संभल गया और दीवार के साथ खड़ा हो गया। मैंने आस्तीन से होंठों से बहने वाला खून साफ किया और उस शख्स की तरफ देखने लगा। वो मुझसे 3-4 कदम के फासले पर खड़ा था। 6 फुट से निकलता हुआ कद, बॉडी बिल्डरों जैसा मजबूत जिस्म, दोनों कानों में बालियां थी, आंखों में खून जैसी सुर्खी और सर के बाल बर्गर टाइप के थे। दाईं बाईं और पीछे खोपड़ी साफ थी। दरमियान में तकरीबन 1 इंच ऊंचे बाल इस तरह थे जैसे खोपड़ी पर जला हुआ स्याह बर्गर रखा हो। उसने नीली जीन्स और ऊपर बगैर आस्तीन के बुनियान पहन रखी थी। कमरे पर चमड़े का चौड़ा बेल्ट था और दोनों कलाइयों पर भी बॉडी बिल्डरों ही की स्याह चमड़े के टैप लिटे हुए थे। दूसरा आदमी दरवाजे के करीब खड़ा था। उसका हुलिया अगरचे कुछ मुख्तलिफ था। वो दरवाजा आम दरवाजों की तरह अंदर या बाहर की तरह नहीं खुलता था, बल्कि स्लाइडिंग डोर था जो इस आधे के करीब खुला हुआ था और बाकी आधा हिस्सा दीवार में गायब था। मुझे समझने में देर न लगी कि यह दरवाजा बाहर से ही किसी मैकेनिज्म के तहत खुलता और बंद होता होगा। वो सैंडू एक बार फिर मेरी तरफ बढ़ा। मैं दीवार के साथ सिरकता हुआ एक तरफ हटता चला गया और फिर जैसे ही वो मेरी तरफ लपका, मैं झुकाई देकर अपनी जगह से हट गया और दौड़ता हुआ सामने वाली दीवार से जा लगा। भागकर कहाँ जाओगे? उसके हल्क से वो राहट से निकली। उसने दोनों बाजू उठाकर बॉडी बिल्डरों की तरह मसल दिखाए और फिर मेरी तरफ बढ़ने लगा। मुझे अपने बारे में कोई खुशफहमी नहीं थी। मैं अपने जैसे 2-4 आदमियों का तो बैक वक्त मुकाबला कर सकता था, मगर ये मेरे सामने एक अनोखी चीज थी। अब तो वो मुझ पर ठोकरें ही बरसाता रहा था, लेकिन अगर मैं उसके हाथ लग गया तो वो मेरी गर्दन मरोड़ने में ज्यादा देर नहीं लगाएगा। वो आहिस्ता आहिस्ता मेरी तरफ बढ़ रहा था। उसके चेहरे पर बेपनाह दरिंदगी थी। मैंने खौफजदा सी नजरों से इधर उधर देखा। बचाव का कोई रास्ता नहीं था, मगर पंखे पर नजर पड़ते ही मेरे दिमाग में एक जमाका सा हुआ। मैंने खौफ को ज़हन से झटक कर अपनी जगह से हरकत की। उछलकर नहाए सुस्त रफ्तारी से चलते हुए पंखे पर हाथ जमाए और झूलते हुए दोनों पैर पूरी कुव्वत से उसके सीने पर दे मारे। इत्तेफाक से एक पैर उसके मुंह पर लगा। वो बिलबिलाता हुआ उलट गया। उसके मुंह से खून बह निकला। अगर उसका कोई दांत टूटा नहीं था तो अपनी जगह से हिल जरूर गया था। मैं पंखा छोड़कर दोबारा उसी दीवार से जा लगा और दूसरे आदमी की तरफ देखने लगा जिसने बड़ी फुर्ती से पिस्तौल निकाल लिया था, लेकिन उसने अपनी जगह से हरकत नहीं की थी। मैं फिर उस दीवार की तरफ देखने लगा। वो हाथ की पूंछ से मुंह से बहने वाला खून पूंछता हुआ उठ गया। उसका चेहरा पहले से ज्यादा खौफनाक हो गया। मैंने बड़ी फुर्ती से अपने चौके के नीचे कमर पर बंधा हुआ बेल्ट खोल लिया। उसका बुक्कल बड़ा ठोस और खतरनाक था। उसका लाक वाला हिस्सा बड़ा ठोस और खतरनाक था। मैंने दूसरे हाथ से बेल्ट को बल देकर हाथ में पकड़ लिया। आ हरामी आगे आ, मैंने इश्तियाल दिलाने वाले लहजे में कहा। मेरी जिंदगी भी लड़ाई भिड़ाई में गुजर गई थी और इस हकीकत से अच्छी तरह वाकिफ था कि जो लोग अपने आप को बहुत ताकतवर और नाकाबिले तस्खीर समझते हैं, अगर लड़ाई के दौरान उन्हें इश्तियाल दिलाया जाए तो वो आवाज खो बैठते हैं और हरीफ पर ऊट पटांग अंदाज में हमले करके अपनी तवानाई जाया करते हैं और हरीफ इस सूरत हाल से फायदा उठाता है। मेरी ये तरकीब कारगर साबित हुई। वो बिफरे हुए सांड की तरह मेरी तरफ लपका। उसके साथ ही मेरा हाथ भी हरकत में आ गया। बेल्ट का स्टील का बुक्कल उसके कंधे पर लगा। कितना ही ताकतवर सही, वो था तो गोश्त पोश का इंसान। कंधे पर लगने वाली चोट ने उसे एक बार फिर बिल बिलाने पर मजबूर कर दिया। मैंने उस वार से उसकी अनाप बुरी तरह मजरू हुई थी। उसका घमंड टूट गया था। वो वाकई अपने होशो आवाज खो बैठा। मैं उससे पूरा फायदा उठा रहा था। मेरे बेल्ट की हर जरब से वो पहले से ज्यादा जोर से चीखता हुआ मेरी तरफ लपकता। मैंने मौका पाकर दूसरे आदमी की तरफ देखा। वो पिस्तौल पकड़े इत्मीनान से दरवाजे के सामने खड़ा था। मुझे सजा देने के लिए शायद उस देवदाद को खास तौर पर यहाँ लाया गया था और दरवाजे के करीब खड़े हुए शख्स को इत्मीनान था कि वो मुझ पर काबू पा लेगा। मामला हाथ से निकलते देखकर वो मुदाखलत जरूर करता, लेकिन उसके ख्याल में शायद अभी ऐसा मरहला नहीं आया था। वो देवदाद गुस्से में बिफरा हुआ था। उसका जुनून बढ़ता जा रहा था। आखिरकार उसका एक दाव चल गया और यही लम्हा मेरे लिए क़यामत खेज साबित हुआ। मैंने हमला किया तो इस मर्तबा बेल्ट उसके हाथ में आ गया। उसने जोरदार झटका दिया। बेल्ट मेरे हाथ से छूट गया और मैं लड़खड़ाता हुआ सामने वाली दीवार से जा टकराया। सर पर शदीद चोट लगी। मेरा दिमाग घूम गया, लेकिन मैं जल्द ही संभल गया। मेरा ख्याल था कि वो देवदाद बेल्ट से मेरी खाल उधेड़ देगा, मगर उसने बेल्ट एक तरफ फेंक दी और दोनों हाथ फैलाकर मेरी तरफ बढ़ा। मैंने 1-2 मरतबा उससे बचने की कोशिश की, मगर आखिरकार उसकी गिरफ्त में आ ही गया। उसने मुझे उठाकर दीवार के साथ दे मारा। मैं दीवार से टकराकर नीचे गिरा। मेरे संभलने से पहले उसने फिर मुझे किसी खिलौने की तरह उठाकर दूसरी दीवार के साथ दे मारा। इन 2 झटकों ही से मेरा इंजर पिंजर ढीला हो गया, लेकिन इस बार मैं फुर्ती से उठ गया। मेरे ذہن में फिर वही अरबा आया। मैंने पंखे की तरफ देखा जो अब रुक चुका था। मैंने पहले की तरह उछलकर पंखे को पकड़ा और उसके सीने में लात मारने की कोशिश की, मगर वो देवदाद इस मर्तबा मोहतात हो चुका था। उसने बड़ी होशियारी से टखनों के करीब से मेरी दोनों टांगे पकड़कर जोरदार झटका दिया। पंखा मेरे हाथ से छूट गया और मैं उसके हाथों में उल्टा लटक गया।
वो मुझे इस तरह उल्टा लटकाए हुए था जैसे मुर्दा मछली को दुम की तरफ से पकड़ कर लटकाया जाता है। मैं पहले दोनों हाथ चलाता रहा, फिर अचानक ही मेरे जहन में एक और ख्याल आया। मैं उसे टांगों से पकड़कर गिराने की कोशिश करने लगा, मगर उसके पैर सतूनों की तरह फर्श पर जमे हुए थे। उस देवजात ने घुराते हुए मुझे कुछ और ऊपर उठा लिया और इस तरह मुझे एक और मौका मिल गया। मेरे हाथ उसके घुटनों के बराबर पहुंच गए। मैं उसके घुटनों के जोड़ों पर पीछे की तरफ मुक्के मारने लगा। मेरा अरबा कारगर साबित हुआ। घुटनों की पिछली तरफ हल्का सा हाथ लगने से भी कोई आदमी अपने कदमों पर खड़ा नहीं रह सकता। वो भी अपने आप को नहीं संभाल सका, पहले लड़खड़ाया और पुष्ट के बल गिर पड़ा। मेरा सर फर्श से टकराया और मुझे यूं लगा जैसे मेरी गर्दन कंधों के अंदर धंस गई हो। मेरी टांगे अब भी उसके हाथ में थी। मैं टांगों को जोर जोर से झटके देने लगा। मेरा एक पैर उसके मुंह पर लगा, वो करा उठा और मेरे पैर उसकी गिरफ्त से आजाद हो गए। मैं झटके से उठकर खड़ा हो गया। जिस्म का सारा खून मेरे दिमाग में उतर आया और दिमाग में धमाके हो रहे थे। आंखों के सामने एक बार फिर धुंध सी छाने लगी। मैं दीवार से टेक लगाकर सर को जोर जोर से झटकने लगा और इससे पहले कि मैं वहां से हटता, उस देवदार ने उठकर एक बार फिर मुझे अपनी गिरफ्त में ले लिया। इस मर्तबा मेरी गर्दन उसके काबू में आ गई। उसका अंगूठा मेरे नरखरे पर था और वो दबाव बढ़ाता ही जा रहा था। मुझे सीने में सांस रुकता हुआ महसूस होने लगा। मैं अपने आप को छुड़ाने के लिए हाथ पैर मारने लगा, मगर कामयाबी का 1% भी इम्कान दिखाई नहीं दे रहा था। मेरी गर्दन आहिनी शिकंजे में कसी हुई थी। मुझे लगता था कि अगर चंद सेकंड और इस सूरत से दो चार रहा तो मेरी रूह मेरे जिस्म को दागे मुफारकत दे जाएगी। मैं एक बार फिर जोर आजमाई करने लगा और फिर उसी लम्हे एक नुस्वानी आवाज मेरी समाज से टकराई। ये क्या हो रहा है? छोड़ दो इसे लखन। मैंने वो मुश्किल आंखें खोलकर देखा। दरवाजे के करीब बेला का धुंधला सा चेहरा दिखाई दे रहा था। मैं उस देवजात के नाम से भी मुतारिफ हो गया। बेला ने उसको लखन कहकर मुखातिब किया था, मगर लखन मुझे छोड़ने की बजाय गर्दन को जोर जोर से झटके देने लगा। मेरे हल्क से फंसी फंसी सी खड़खड़ाहट की आवाजें निकलने लगी। लखन! बेला चीखी। मैं कहती हूँ छोड़ दे इसे। अगर ये मर गया तो नागराज हम में से किसी को भी जिंदा नहीं छोड़ेगा। मैं इसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा, लखन उराया। इसने मेरी इंसल्ट की है। अजीब मंतिक थी। वो दूसरों की जान से खेलता रहे तो कोई बात नहीं, कोई अपने आप को बचाने के लिए मुज़ाहमत करे तो उसकी इंसल्ट थी। गोया वो चाहता था कि उसके हाथ आने वाला खामोशी से मर जाए। मैं कहती हूँ छोड़ दो इसे वरना गोली चला दूंगी, बेला चीखी। मैंने एक बार फिर आंखें खोल दी। बेला ने उस आदमी से पिस्तौल ले लिया था जो पहले से वहां मौजूद था। उसके पीछे दरवाजे के करीब 2 और आदमी भी खड़े थे। बेला की इस वार्निंग के बावजूद लखन मुझे छोड़ने को तैयार नहीं था। बेला आगे आ गई। उसने एक बार फिर लखन को वार्निंग दी और फिर दूसरे ही लम्हे कमरे की फिजा फायर की आवाज से गूंज उठी। गोली लखन की पिंडली में लगी थी। वो चीख उठा। मेरी गर्दन उसके हाथ से छूट गई। मैं पट से जमीन पर गिरा और दोनों हाथों से गर्दन सहलाने लगा। गोली लगने के बाद लखन एक टांग पर नाच कर रह गया। फिर वो घुराता हुआ बेला की तरफ लपका। मार डालूंगा तुम्हें रंडी, जिंदा नहीं छोड़ूंगा। बेला ने पीछे हटते हुए उसके पैरों में एक और गोली चला दी और दरवाजे में खड़े हुए आदमियों की तरफ देखते हुए चीखी, इसे ले जाओ यहाँ से वरना मर जाएगा मेरे हाथों, हरामी कहीं का। बेला के लहजे में नफरत थी और सफा की भी। वो दोनों आदमी भी खासे लहीम शहीम थे। उन्होंने बड़ी मुश्किल से लखन को काबू किया और खींचते हुए बाहर ले गए। तीसरा आदमी वहीं खड़ा रहा। बेला मेरे करीब आकर घुटनों पर झुक गई। मुझे अफसोस है नाजी, वो मेरी तरफ देखते हुए बोली, तुम्हें थोड़ी सी सजा देने के लिए लखन को यहाँ बुलाया गया था, लेकिन अगर मैं बर वक्त ना पहुंच जाती तो वो हरामी तुम्हें तो खत्म ही कर देता। लगता है तुमने उसकी अच्छी खासी मुरम्मत कर डाली थी और इसीलिए उस पर जुनून तारी हो गया था। आज तक कोई उस पर हाथ नहीं उठा सका और तुमने मुझे बचाने के लिए उसकी टांग पर गोली मार दी। मैं कहते हुए उठकर बैठ गया। मैं एक हाथ से अब भी गर्दन सहला रहा था। बेला 2 कदम पीछे हट गई। उसे डर था कि मैं उस पर हमला न कर दूं। अगर वो तुम्हें ना छोड़ता तो मैं उसकी खोपड़ी में गोली भी मार सकती थी, बेला ने कहा। इसका मतलब ये नहीं कि मुझे तुमसे किसी किस्म की हमदर्दी है, बल्कि तुम्हारी जान इस वक्त हमारे लिए ज्यादा कीमती है। तुम्हारी ये बेखौफी और मार दाड़ की सलाहियत तुम्हारी अहमियत को बढ़ा रही है। वो उठकर मजीद पीछे हट गई। वो दरवाजे के करीब खड़े हुए आदमी की तरफ देखते हुए बोली, मुझे तो तुम पर भी गुस्सा आ रहा है सूरज। तुम खामोशी से तमाशा देखते रहे हो और इसे रोकने की कोशिश नहीं की। बहरहाल इसे ऊपर ले चलो। मैं उस राक्षस को रोकने की कोशिश करता तो वो मुझे मार डालता, सूरज कहते हुए आगे बढ़ा और मुझे बालों से पकड़कर घसीटने लगा। मैं उठकर खड़ा हो गया। लखन से धींगा मुश्ती में मेरा चोगा फट गया था जो नीचे लटक कर पैरों में उलझ रहा था। लखन के हाथों गधों की तरह पिटने के बावजूद मेरा हौसला पस्त नहीं हुआ था और मैं इस वक्त भी इस पोजीशन में था कि सूरज को अपनी गिरफ्त में लेकर उसे डाल बना लेता और यहाँ से निकलने की कोशिश करता। लेकिन लखन का असर मैं देख चुका था। मुझे अपनी हिरासत में रखने के लिए बेला सूरज को भी गोली मार सकती थी। हम तय खाने से निकलकर ऊपर आ गए। मुझे एक कमरे में ले जाकर कुर्सी पर बिठा दिया गया। यहाँ एक आदमी पहले से मौजूद था।
اس کے ہاتھ میں آٹومیٹک رائفل تھی اور وہ بڑی گہری نظروں سے میری طرف دیکھ رہا تھا۔ باہر کسی گاڑی کا انجن سٹارٹ ہونے اور پھر گاڑی کے روانہ ہونے کی آواز سنائی دی۔ مجھے یہ اندازہ لگانے میں دشواری پیش نہیں آئی کہ وہ دونوں لکھن کو لے جا رہے تھے۔ سورج، بیلا نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، بہت عرصے بعد بلکہ زندگی میں پہلی بار بھگوان تمہارے گھر میں پدھارے ہیں۔ سادھو سنت دیوتا سمان ہی تو ہوتے ہیں، تمہیں اس سے اچھا موقع کہاں ملے گا؟ اپنے پاپوں کا پراشچت کر لو، سیوا کرو سادھو مہاراج کی۔ کیا سیوا کروں سادھو مہاراج؟ سورج میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑا ہو گیا۔ پانی، مجھے پانی پلا دو، میں نے کہا۔ میرے ہونٹوں سے بہنے والا خون جم گیا تھا اور حلق خشک ہو رہا تھا، جسم کا جوڑ جوڑ دکھ رہا تھا۔ کمبخت لکھن نے مجھے روئی کی طرح دھنک کر رکھ دیا تھا۔ سورج دوسرے کمرے میں جا کر پانی سے بھرا ہوا گلاس لے آیا۔ اسی دوران دوسرا آدمی رائفل تانے کھڑا رہا تھا۔ بیلا کے ہاتھ میں بھی پستول موجود تھا۔ سورج پانی سے بھرا ہوا گلاس لے کر میرے سامنے کھڑا تھا۔ میں نے اس کی طرف ہاتھ بڑھایا، اس نے بھی ہاتھ آگے بڑھایا، لیکن گلاس میرے ہاتھ میں دینے کی بجائے پانی میرے منہ پر پھینک دیا۔ میرے بھائی کا ہتھیارا میرے ہاتھوں سے پانی پینا چاہتا ہے؟ وہ گلاس ایک طرف پھینکتے ہوئے گھرایا۔ میں پلاتا ہوں تمہیں پانی، بلکہ گنگا جل پلاؤں گا تمہیں۔ اس نے میرے منہ پر زوردار تھپڑ رسید کر دیا۔ تھپڑ اس قدر بھرپور تھا کہ میرا دماغ گھوم کر رہ گیا۔ اس سے پہلے کہ میں اپنے آپ کو سنبھال سکتا، ایک زوردار گونسا میرے منہ پر پڑا اور میں کرسی سمیت پیچھے الٹ گیا اور کلا بازی کھاتا ہوا دور جا گرا۔ سورج بھی گھوم کر میرے قریب آ گیا اور مجھ پر ٹھوکروں کی بارش کر دی۔ میرے منہ اور ناک سے ایک بار پھر خون بہہ نکلا تھا۔ بس کرو سورج، بیلا چیخی، اسے اٹھا کر کرسی پر بٹھا دو۔ سورج کے ہاتھ رک گئے۔ وہ حکم عدولی کرنے پر لکھن کا اشر دیکھ چکا تھا۔ اس نے پہلے کرسی سیدھی کی اور پھر مجھے اٹھا کر کرسی پر پٹک دیا، اور پھر یہ انکشاف میرے لیے خاصا سنسنی خیز ثابت ہوا تھا کہ رویناتھ مندر میں جو پجاری میرے ہاتھوں مارا گیا تھا وہ سورج کا بھائی تھا۔ تہ خانے میں وہ خود تو ضبط کیے کھڑا رہا تھا، مگر اس نے لکھن کو میری پٹائی کرنے سے نہیں روکا تھا۔ ان کمبختوں نے مار مار کر میرا حلیہ بگاڑ دیا تھا۔ میری جگہ کوئی عام آدمی ہوتا تو دم توڑ چکا ہوتا، لیکن میں بڑا سخت جان تھا، اب تک اپنے آپ کو زندہ رکھے ہوئے تھا۔ بیلا بھی پستول لیے میرے سامنے کھڑی تھی۔ بیلا، میں نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے رک رک کر کہا، میری جو بھی ٹوٹ پھوٹ ہو رہی ہے اس کا حساب رکھنا۔ یہ سب کچھ تمہارے کھاتے میں جمع ہو رہا ہے اور سارا حساب تمہیں چکانا ہوگا۔ او ہو، بیلا چہکی، تو کیا اب بھی تم سمجھتے ہو کہ یہاں سے بچ کر جا سکو گے؟ میں نے مایوس ہونا سیکھا ہی نہیں۔ میں نے جواب دیا، زندگی کے آخری سانس تک لڑوں گا اور یہ حساب چکانے کی کوشش کروں گا۔ واقعی بہت بہادر ہو، بیلا مسکرائی، لیکن ان تمام تکلیفوں سے بچ سکتے ہو اگر ان لوگوں کا پتہ بتا دو جنہوں نے تمہیں اب تک پناہ دے رکھی تھی۔ ناگراج یہ جاننے میں دلچسپی رکھتا ہے کہ وہ غدار کون ہے۔ تم چھمیا کے بارے میں تو جان چکی ہو، پھر کیوں پوچھ رہی ہو؟ میں نے جواب دیا۔ نہیں، بیلا نے نفی میں سر ہلا دیا۔ چھمیا میں اتنی جرات نہیں ہو سکتی کہ اتنے روز تک تمہیں چھپائے رکھے۔ اس رات جب تم مجھے اس کاٹیج میں لے کر گئے تھے تو مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ تمہاری اور اس کی دوستی چند گھنٹوں سے پرانی نہیں ہے۔ میں ان لوگوں کے بارے میں جاننا چاہتی ہوں جنہوں نے تمہیں چھمیا کے پاس آنے سے پہلے پناہ دے رکھی تھی، اور میں یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ چھمیا اس وقت کہاں ہے۔ کوشش کر کے دیکھو، میں نے کہا۔ اگر تم میرے جسم کا ریشہ ریشہ بھی الگ کر دو گی تو اس سلسلے میں میری زبان نہیں کھلے گی۔ ناگراج نے یہ ذمہ داری مجھے سونپی ہے، بیلا نے کہا۔ اگر میں کامیاب نہ ہو سکی تو پھر تمہیں ناگراج کے حوالے کر دیا جائے گا، اور وہ زبان کھلوانے کے لاکھوں طریقے جانتا ہے۔ اس کے پاس ایسے ایسے ناگ ہیں جن کے کاٹنے سے آدمی مرتا تو نہیں، لیکن وہ موت کی دعائیں ضرور کرتا ہے۔ وہ اذیت تم برداشت نہیں کر سکو گے۔ بہتر ہے کہ تم ابھی زبان کھول دو، کوشش کر کے دیکھ لو، میں نے جواب دیا۔ بیلا نے سورج کو اشارہ کیا۔ وہ دوسرے کمرے میں چلا گیا، اور جب وہ واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں شراب کی بوتل تھی۔ بوتل دیکھتے ہی میں سمجھ گیا کہ یہ کچی بٹی کی شراب ہے جو زہر بھی بن سکتی تھی۔ تم نے مجھے واڈکا پلائی تھی نا، لیکن مجھے افسوس ہے کہ یہاں اس وقت یہی دستیاب ہے۔ ویسے یہ مزے کی چیز ہے، بیلا نے کہتے ہوئے دوسرے آدمی کو اشارہ کیا۔ سوری نے شراب کی بوتل میز پر رکھ دی، اور پھر ان دونوں نے مجھے اس طرح جکڑ لیا کہ میں حرکت کرنے کے قابل بھی نہیں رہا۔ بیلا نے بوتل میرے منہ میں ٹھونس دی۔ میں سر جھٹکنے کی کوشش کرتا رہا، اس طرح کچھ شراب میرے ہونٹوں سے باہر بھی گرتی رہی۔ اسے کہتے ہیں پرانوں کے بدلے پران۔ بیلا نے بوتل ہٹا لی۔ اس کا مطلب ہے کہ آنکھ کے بدلے آنکھ۔ تم موت کا بدلہ موت بھی کہہ سکتے ہو، لیکن تم نے مجھے شراب پلائی تھی، اس لیے میں نے بھی شراب پر ہی اکتفا کیا ہے، صرف اتنی پلائی جتنی تم نے مجھے پلائی تھی۔ وہ شراب کیا تھی؟ کھولتا ہوا لاوا تھا جو میرے اندر انڈیل دیا گیا تھا۔ رگوں میں خون ابلنے لگا، پیٹ اور سینے میں آگ سی لگ گئی، ایک بونچال سا آ گیا میرے اندر۔ سورج نے مجھے پیچھے سے پکڑ رکھا تھا۔ میرے پیٹ میں طوفانی لہریں سی امڑ رہی تھی، یوں لگ رہا تھا جیسے آنتیں منہ کو آ رہی ہوں، اور جب میں زور سے بچلا تو سورج نے مجھے چھوڑ دیا۔ میں اچھل کر کرسی پر دورا ہو گیا اور پھر نیچے گرا، اس کے ساتھ ہی مجھے زوردار قے ہو گئی۔ پیٹ کے اندر مچلنے والا طوفان کسی طرح تھمنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ قے پر قے ہو رہی تھی،
اندر کا پورا سسٹم ہل کر رہ گیا تھا، لگتا تھا جیسے آنتیں بھی باہر آ جائیں گی۔ آخرکار میں اپنی کیفیت پر قابو پانے میں کامیاب ہو گیا، مگر کچی بٹی کی اس شراب نے میرا دماغ بے قابو کر دیا۔ دھماکے ہو رہے تھے۔ سورج نے مجھے پکڑ کر دوبارہ کرسی پر بٹھا دیا اور میرے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ دوسرا آدمی پہلے کی طرح اپنی جگہ پر چلا گیا تھا۔ اب تک کے ہنگاموں سے مجھے یہ اندازہ ہو گیا تھا کہ بیلا کے علاوہ مکان میں صرف یہی 2 آدمی تھے، تیسرا کوئی نہیں تھا۔ اگر ہوتا تو اب تک سامنے آ چکا ہوتا۔ اگر وہ آدمی لکھن کو لے کر نہ جاتے تو بیلا اور لکھن سمیت ان کی تعداد 6 ہوتی۔ میری بات غور سے سنو مورخ۔ سورج نے میرے کندھے پر ہاتھ مارتے ہوئے کہا، بیلا جی نے ٹھیک کہا ہے کہ ہم پرانوں کے بدلے پر ان کے اصولوں پر چلتے ہیں، یعنی موت کے بدلے موت۔ تم نے میرے بھائی کی ہتیا کی۔ میں بہت مضبوط اعصاب کا مالک ہوں، اب تک صبر کیے ہوئے ہوں، لیکن صبر کا پیالہ چھلک بھی سکتا ہے۔ اس سے پہلے کہ میں بے قابو ہو جاؤں، تم ان لوگوں کے نام بتا دو جنہوں نے تمہیں اب تک پناہ دے رکھی تھی۔ بصورت دیگر میں اپنے بھائی کی موت کا بدلہ لینے کے لیے کارروائی شروع کر دوں گا۔ ایک بات اور، بیلا نے کہا، تم نے صرف یہی سنا ہے کہ ناگراج بہت شفاق اور بے رحم آدمی ہے، لیکن وہ دوستوں کا خیال بھی رکھتا ہے۔ وہ بلا وجہ کسی پر انیائے نہیں کرتا، وہ بہت مہمان پرش ہے۔ اگر تم ان لوگوں کے نام بتا دو گے تو ناگراج خوش ہو جائے گا، اور میں وعدہ کرتی ہوں کہ اس کے بعد تمہیں ہاتھ بھی نہیں لگایا جائے گا۔ تمہاری بھرپور سیوا کی جائے گی اور یہ کاٹیج جہاں تم پر تشدد ہو رہا ہے تمہارے حوالے کر دیا جائے گا، اور یہاں پر تمہارے لیے سورگ بنا دیا جائے گا۔ یہاں تمہیں ہر سہولت میسر ہوگی، تمہاری پسند کی افسرائیں ہوں گی جو تمہیں خوش کر دیں گی۔ اس وقت میرا سر کسی قدر جھکا ہوا تھا۔ میں نے آنکھیں کھول کر دیکھا، سورج میرے بالکل سامنے کھڑا تھا اور بیلا قدرے بائیں جانب تھی۔ اس کے ہاتھ میں پکڑے ہوئے پستول کا رخ میری طرف تھا۔ تیسرا آدمی دروازے کے قریب کھڑا تھا۔ میری حالت اگرچہ اچھی نہیں تھی، پیٹ اور سینے میں آگ سی لگی ہوئی تھی اور دماغ میں دھماکے ہو رہے تھے، اور اس سے پہلے کہ شراب میرے دماغ پر چڑھ جائے میں نے رسک لینے کا فیصلہ کر لیا۔ یہ تو سب سمجھ چکا تھا کہ یہ لوگ مجھے جان سے نہیں مارنا چاہتے۔ ناکامی کی صورت میں زیادہ سے زیادہ یہی ہوگا نا کہ میری اور پٹائی ہو جائے گی۔ میں نے اپنے فیصلے پر عمل کرنے میں دیر نہیں لگائی۔ میرا ہاتھ بڑی تیزی سے حرکت میں آیا۔ ان میں سے کسی کو اس کی توقع نہیں تھی کہ میں اس مرحلے پر کچھ کر سکوں گا۔ میرا ہاتھ بیلا کے پستول والے ہاتھ پر پڑا۔ میں نے اسے اس طرح کھینچا کہ وہ میرے سامنے کھڑے ہوئے سورج سے ٹکرائی۔ بیلا نے خطرہ محسوس کرتے ہی فوراً ٹریگر دبا دیا، مگر میں نے جھکائی دیتے ہی اس کا ہاتھ بھی مروڑ دیا تھا۔ پستول کا رخ اس وقت سورج کی طرف تھا۔ گولی اس کے پیٹ میں لگی اور وہ چیختا ہوا ڈھیر ہو گیا۔ میں نے دوسرا فائر کرنے کا موقع دیے بغیر بڑی پھرتی سے پستول چھین لیا اور دوسرے ہاتھ سے پکڑ کر زوردار جھٹکا دیا۔ وہ میری گود میں گر گئی۔ دروازے پر کھڑے ہوئے دوسرے آدمی نے فوراً رائفل تان لی۔ میں نے بایاں ہاتھ بیلا کے سینے پر لپیٹ کر اسے اپنی طرف دبا رکھا تھا اور دائیں ہاتھ میں پکڑا ہوا پستول اس کی کنپٹی سے لگا دیا۔ اب تک کی صورتحال میں سمجھ چکا تھا کہ بیلا اس گروہ میں ایک اہم مقام حاصل رکھتی تھی۔ اس نے اگرچہ اپنے ایک آدمی کو گولی مار کر مفلوج کر دیا تھا، مگر مجھے یقین تھا کہ اس کے آدمی اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے تھے۔ اپنے آدمی سے کہو رائفل پھینک دے ورنہ میں تمہاری کھوپڑی اڑا دوں گا۔ میں بیلا کے کان کے قریب گھرایا۔ بیلا کسمسائی، مگر میں نے اس کی کنپٹی پر پستول کی نال کا دباؤ بڑھا دیا۔ وہ بے بس ہو کر رہ گئی۔ اس نے اپنے آدمی کو رائفل پھینک دینے کا حکم دیا۔ وہ شخص چند لمحے الجھی ہوئی نظروں سے بیلا کی طرف دیکھتا رہا، پھر اس نے رائفل ہاتھ سے چھوڑ دی۔ کمرے کے اس کونے میں چلے جاؤ جہاں میز پر وہ مورتی رکھی ہوئی ہے۔ اس مرتبہ میں نے اس شخص کو حکم دیا۔ رائفل پھینکنے کے بعد اس شخص نے کہے بغیر دونوں ہاتھ سر سے اوپر اٹھا لیے تھے۔ وہ آہستہ آہستہ سرکتا ہوا کونے کی طرف بڑھنے لگا۔ میں نے زوردار دھکا دے کر بیلا کو اپنی گود سے ہٹا دیا اور ایک جھٹکے سے خود بھی اٹھ گیا، لیکن بیلا کو میں نے اپنی گرفت سے آزاد نہیں کیا۔ میرا ہاتھ اب بھی اس کے سینے کی بجائے سامنے سے گردن پر لپٹا ہوا تھا اور اسے ایک بار پھر اپنے ساتھ دبا لیا تھا۔ سورج فرش پر بے سو حرکت پڑا تھا۔ وہ بے ہوش ہو گیا تھا۔ پیٹ سے بہنے والا خون فرش کو تر کر رہا تھا۔ میں بیلا کو ڈال بنائے دروازے کی طرف بڑھنے لگا اور پھر ایک دم رک گیا۔ میری نظریں ایک طرف رکھے ہوئے ٹیلی فون پر جم گئی۔ میں نے پستول سے فون کا نشانہ لے کر ٹریگر دبا دیا۔ ٹیلی فون کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ دروازے کے قریب پہنچ کر میں نے پھرتی سے جھک کر رائفل اٹھا لی اور بیلا کو دھکا دیتا ہوا باہر نکل گیا۔ باہر نکلتے ہی میں نے دروازہ بند کر کے باہر سے کنڈا لگا دیا۔ باہر نکلتی ٹھنڈی ہوا میرے چہرے سے ٹکرائی۔ ادھر ادھر دیکھتے ہوئے مجھے اندازہ لگانے میں دشواری پیش نہ آئی کہ یہ کاٹیج جھیل کے کنارے پر تھا۔ قرب و جوار میں اور بھی کاٹیج ہوں گے، ہو سکتا ہے کسی نے فائرنگ کی آواز سن لی ہو، لیکن میرا خیال ہے کوئی اپنے کاٹیج سے باہر نہیں نکلے گا۔ ایسی جگہ پر لوگ عیاشی کے لیے آتے ہیں، اپنی عیاشی چھوڑ کر بکھیڑوں میں کوئی نہیں پڑتا۔ میں بیلا کو دھکے دیتے ہوئے ایک ڈھلان پر اترتا چلا گیا۔ وہ بار بار کرا رہی تھی۔ ایک جگہ میں رک گیا۔ جھیل کے کنارے پر کچھ روشنیاں دکھائی دے رہی تھی۔ یہ وہی جگہ تھی جہاں لوگ پکنک منانے کے لیے جاتے تھے، اور میں بھی وہاں جا چکا تھا جہاں انگریز جوڑے سے ملاقات ہوئی تھی۔ اگر میں چاہوں تو تمہیں گولیوں سے چھلنی کر کے پھینک دوں، میں نے بیلا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا،
لیکن اس وقت میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا کیونکہ میں تم سے پھر بھی ملنا چاہتا ہوں. میں تمہیں ایک موقع دے رہا ہوں, جتنا تیز بھاگ سکتی ہو اس طرف بھاگتی چلی جاؤ. تم غلطی کر رہے ہو ناجی, بیلا نے کہا. اس میں شبہ نہیں کہ تم ایک نڈر اور دلیر آدمی ہو. ناگراج سے دشمنی مول لے کر تم اچھا نہیں کر رہے, لیکن اگر تم چاہو تو یہ دشمنی دوستی میں بدل سکتی ہے. ناگراج کے ساتھ رہ کر تم عیش کرو گے. اس سے پہلے کہ میں اپنا ارادہ بدل دوں تو بھاگنا شروع کر دو, میں نے کہا, اور اس کے ساتھ ہی رائفل کا رخ نیچے کی طرف کر کے ٹریگر دبا دیا. گولی بیلا کے پیروں کے قریب زمین پر لگی. بیلا کے منہ سے چیخ نکل گئی اور وہ اچھل کر کئی قدم پیچھے ہٹ گئی. بھاگو, میں چیخا. بیلا نے مڑ کر ڈولان کی طرف دوڑنا شروع کر دیا. چند لمحوں بعد ہی وہ تاریکی میں غائب ہو گئی. میرے پیٹ اور سینے میں اب بھی آگ سی لگی ہوئی تھی. شراب اب دماغ کی طرف چڑھنے لگی تھی. ٹھنڈی ہوا بھی اثر انداز ہو رہی تھی. میں سر کو جھٹکتا ہوا ایک طرف دوڑنے لگا. ایک جگہ رک کر رائفل کو میں نے جھیل کی طرف اچھال دیا. اس کی مجھے ضرورت نہیں تھی. اپنی حفاظت کے لیے بیلا کا پستول ہی کافی تھا. بیلا کو مارنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا. بیلا کو ساتھ ساتھ لیے پھرنا خطرے سے خالی نہیں تھا. وہ بہت عیار اور چالاک تھی. کسی بھی وقت کوئی ایسی حرکت کر سکتی تھی جو میرے لیے نقصان دہ ہوتی. میں پہاڑی پر چڑھ گیا. دوسری طرف دور دور تک پھیلی ہوئی روشنیاں دکھائی دے رہی تھی. میں سانس درست کرنے کو چلنے میں رکا اور پھر پہاڑی پر اترنے لگا. میں سادھو کے بیس میں 3-4 دن تک شہر میں آزادی سے گھومتا رہا تھا اور مجھے راستوں سے اچھی خاصی واقفیت ہو گئی تھی. میں شہر پہنچ کر آسانی سے اچال شوار مندر کی طرف جانے والا راستہ تلاش کر سکتا تھا. میں نے بیلا والے کاٹیج میں ٹیلی فون توڑ دیا تھا. میرے فرار کی اطلاع فوری طور پر شہر نہیں پہنچ سکتی تھی. میں پہاڑیوں پر دوڑتا رہا اور پھر ایک پہاڑی پر پہنچتے ہی میں رک گیا. بلندی پر تھوڑے تھوڑے فاصلے پر کچھ بتیاں نظر آ رہی تھی. میں غور سے اس طرف دیکھنے لگا اور پھر میرے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی. میں اتفاقیہ طور پر اچال شوار مندر کی طرف نکل آیا تھا. وہ روشنیاں مندر ہی کی تھی. یہ پہاڑی اس طرف تھی جہاں سے مندر والے بنگلے کی طرف پہنچا جا سکتا تھا. اس پہاڑی سے اترتے ہوئے میں 2-3 کاٹیج کے قریب سے بھی گزرا تھا. ایک کاٹیج کے تو بالکل پہلو سے گزرا تھا. اس کی تمام بتیاں جل رہی تھی اور اندر سے موسیقی اور کیکوں کی آوازیں سنائی دے رہی تھی. میں پہاڑی سے اتر کر اس بنگلے کے گیٹ پر پہنچ گیا اور کال بیل کا بٹن دبا دیا. تقریباً 4 منٹ تک میں بار بار گھنٹی بجاتا رہا. اسی دوران میں بار بار ادھر ادھر دیکھتا بھی رہا اور وہ رات کا آخری پہر تھا اور کسی کے اس طرف آنے کا امکان نہیں تھا, مگر کسی بھی امکان کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا تھا. میں نے گیٹ کی جھری سے اندر جا کر بھی دیکھا. اندر کہیں روشنی نظر آ رہی تھی. میں نے ایک بار پھر بیل بجائی اور یہ سوچ لیا تھا کہ اس مرتبہ کوئی جواب نہ ملا تو گیٹ پر چڑھ کر دوسری طرف کود جاؤں گا. یہ سوچ کر میں نے اوپر دیکھا ہی تھا کہ اس کے ساتھ ہی میرے منہ سے گہرا سانس نکل گیا. بنگلے کی 4 دیواری کسی قلعے کی فصیل کی طرح بہت اونچی تھی. گیٹ بھی بہت اونچا تھا اور اس کے اوپر تقریباً 4 فٹ اونچی دیوار بنی ہوئی تھی. گیٹ اور اوپر کی دیوار کے درمیان میں خلا ہر 4 انچ کے فاصلے پر موٹی موٹی آہنی سلاخیں لگی ہوئی تھی. گویا گیٹ پھاندنا بھی ممکن نہیں تھا. تقریباً 15 فٹ اونچی دیوار بھی چکنی تھی اور اس پر چڑھنا بھی ممکن نہیں تھا. اندر کی طرف ہلکے قدموں کی چاپ سن کر میں چونک گیا. جھری سے آنکھ لگا کر دیکھا. تاریکی میں 2 ایولے گیٹ کی طرف آتے ہوئے دکھائی دیے. دونوں ایولے مزید قریب پہنچے تو میں سیدھا ہو گیا.